बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश व खुर्रम होंगे। नाज़रीन कराम, जलालाबाद हो या मज़ार शरीफ, अफ़गान तालिबान ने कब्ज़ा कर लिया है। अशरफ गनी के मजबूत गढ़ों के ऊपर कब्ज़ा कर लिया गया है। इंडियन रिपोर्ट के मुताबिक अशरफ गनी हुकूमत छोड़ने को तैयार हैं। सेफ वे इनको चाहिए, सेफ वे तो मिल ही रहा है उनको अपनी फैमिली के साथ गैर किसी भी दूसरे मुल्क में मुंतकिल होने की उनके पास ये अपॉर्चुनिटी है। मगर इस वक्त जो सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि काबुल के ऊपर तालिबान जो है वो काबिज हो चुके हैं। हम पहले ये सुनते आ रहे थे कि 150 किलोमीटर की दूरी पे हैं या 70 किलोमीटर की दूरी पे हैं। कल रात निजी टीवी चैनल के ऊपर सुहेल शाहीन ने एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में उन्होंने इस काबुल के बारे में जो इत्तलात दी थी, अब उसके 12 घंटे बाद ठीक उसी तरीके से अफ़गानिस्तान में जो मजबूत गढ़ है काबुल, उसके ऊपर तालिबान ने चढ़ाई कर दी। इस चढ़ाई के तफसीलात हम आपको अपने इस वीलॉग में देंगे। उससे पहले एक रिपोर्ट भी आपके साथ शेयर करेंगे और तीसरी जानिब आपको ये भी बताएंगे कि जो बाइडन ने कहा कि अफ़गान जंग को हम 5वें जो सदर हैं अमेरिका के उस तक मुंतकिल नहीं होने देंगे। अब ये क्या बात थी, 3000 से 5000 तक फ़ौजी कुव्वत कर दी गई। तालिबान से ख़ाइफ़ हैं बहुत से ममालिक। कौन से ममालिक जो हैं वो असल में इससे ख़ाइफ़ हैं तालिबान से, ये भी हम आपको अपने इस वीलॉग में बताएंगे और कुछ ब्रेकिंग न्यूज़ हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। उससे पहले हम आपसे इल्तमास करते हैं कि अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें। सबसे पहले तो आपको बताते चलेंगे, तालिबान जलालाबाद और मज़ार शरीफ को फतह करने के बाद काबुल के मुज़ाफ़ात में दाखिल हो गए और चारों जानिब से उन्होंने यलगार की है। यलगार क्या की है, जैसे जैसे घुसते गए हैं अफ़गान फोर्सेस जो हैं वो अपने हथियार डालती गई है। 6000 के करीब अफ़गान फोर्सेस हैं जिन्होंने सिर्फ 1300 तालिबान के सामने हथियार डालकर एक आलमी रिकॉर्ड भी बनाया है, जिनके बारे में जो है वो पहले ये कहा जा रहा था कि तालिबान एक बहुत ही ख़तरनाक जंगजू कौम है। उनके ख़िलाफ़ दूसरे ममालिक में मुज़ाहरे हो रहे थे, बर्बरियत के बारे में बताया जा रहा था। मगर ऐसा दिखता है कि आलमी क़ुव्वतें कुछ और दिखाना चाहती थीं। ट्विटर और फेसबुक ने उन तमाम हक़ाइक़ को ख़त्म कर दिया। जिस वक्त हमें ये मालूम हुआ कि तालिबान ने जिन जिन अज़ला में कब्ज़ा कह लें, चढ़ाई कह लें, वहाँ से हमें अमवात की या कोई भी शोरिश की जो है ख़बरें नहीं आ पाईं। मतलब बिल्कुल ये ऐसा तासुर दिया गया था कि तालिबान जो हैं वो कत्ल व गारत गरी करेंगे, ख़वातीन को जो हैं वो मार देंगे, बच्चे बूढ़ों को सर कलम कर देंगे। मगर ऐसे कोई वाक़यात रिपोर्ट नहीं हुए। इंडियन मीडिया ने चीख चीख कर सिर्फ ये तासुर देने की कोशिश की कि अफ़गानिस्तान खंडर बन रहा है और उस खंडर बनने की जो असल वजह है वो पाकिस्तान की अफवाज हैं। और पाकिस्तान की अफवाज ने तालिबान को स्ट्रेटजी और तमाम चीज़ों से जो है वो रोशनास कराया है, जिसकी वजह से अफ़गान फोर्सेस जो कि 20 साल अमेरिका के ज़ेर असर रहने के बाद भी कुछ ना सीख पाईं, तालिबान के आते ही वो बिल्कुल पीछे हट गईं या उनसे मुकाबला नहीं कर पाईं। अशरफ गनी जो कल तक बुलंदो बांग दावे करते नज़र आ रहे थे, आज भागने के लिए तैयार हैं। और भागने के लिए तैयारी उनकी कहाँ पर है, तो आपको बताएं कि मुतज़ाद इत्तलात ये हैं कि वो यहाँ से अमेरिका रवाना होंगे अपनी फैमिली के साथ और अफ़गानिस्तान को बेयारो मददगार छोड़ देंगे। दूसरी जानिब आपको ये भी बताते चलें कि आलमी खबर रसा इदारे के मुताबिक अफ़गानिस्तान की वज़ारत दाखिला ने बताया है कि तालिबान काबुल में तमाम अतराफ से दाखिल हो गए हैं, सायरन बज रहे हैं और चारों तरफ से फायरिंग की आवाज़ें आ रही हैं। जबकि ट्विटर ने इस बात को आया कर दिया है कि कोई भी फायरिंग की आवाज़ें नहीं हैं। तालिबान ने चढ़ाई ज़रूर की है मगर अफ़गान फोर्सेस पीछे हट गई हैं और उनको रास्ता प्रोवाइड किया है काबुल पे कब्ज़ा करने का। ये है हकीकत। 75,000 तालिबान अब तक रिपोर्ट हो रहे हैं कि जो मुल्क के दूसरे अज़ला पे कब्ज़ा कर रहे हैं और 3 लाख की अफ़गान फोर्सेस जिन्होंने अमेरिका से तरबियत हासिल की, अमेरिकी फ़ौज के साथ रहे, एम्यूनिशंस का बड़ा एक ज़ख़ीरा उनके पास है, तब भी वो तालिबान से नहीं लड़ पा रहे। आखिर सोचने का सवाल ये है कि तालिबान इतने ज़्यादा मुनज़्ज़म कैसे हो गए इतने अरसे में, जब 20 साल अमेरिकी हुकूमत ने यहाँ पर अपने
چیدہ لوگ یہاں بھیجے ہیں اور طالبان کو ختم کرنے کے لیے یہ کام کیا گیا تھا. مگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ اور امریکہ کی فوج جو ہے وہ اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے شاید یہاں پہ تھی. انہوں نے طالبان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی. ورنہ ایسا کیسے ممکن ہے کہ اتنے بڑی تعداد میں افغانستان میں طالبان روڈوں پر آ جائیں؟ اطلاعات تو یہ ہیں کہ افغان فورسز کے جتنے بھی لوگ ہیں، خاص طور پہ بٹالینز، جیسے آپ کہہ لیں کہ ایک پورا ایک یونٹ ہے، وہ اٹھ کے افغان طالبان کے ساتھ مل رہا ہے اور ان کی قوت بڑھ رہی ہے. یعنی معاملہ کہیں اور کا تھا، کہیں اور الجھایا گیا، اور افغانستان میں طالبان کو سپورٹ ان کی عوام دے رہی ہے. تو یہ جو جتنی بھی عالمی قوتیں ہیں، عالمی میڈیا ہے، وہ یہ تاثر دینے کی کوششیں کر رہا تھا کہ طالبان جو ہیں وہ جنگجو ہیں اور وہ قبائلی ہیں، وحشی درندے ہیں. یہ کانسیپٹ اب پرانا ہو چکا. سہیل شاہین نے کل جو نجی انٹرویو دیا، چینل کو انٹرویو دیا، اس میں انہوں نے اس بات کو بہت عیاں کیا کہ طالبان افغانستان کی کرکٹ ٹیم کو لانے والے وہ ہیں، ساتھ میں وہاں کا انفراسٹرکچر صحیح کرنے میں وہ ہیں. چائنا کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں طالبان کے افغانستان کے وسائل کو فروغ دینے کے لیے، ان کو بڑھانے کے لیے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اشرف غنی اپنے ہی لوگوں کے ساتھ بات کرنے کے بجائے عالمی طاقتوں کے ساتھ ہاتھ ملا رہا ہے اور اپنے ہی لوگوں پہ یلغار کرنے کے لیے 5,000 کی کمک منگوائی ہے امریکہ سے؟ جو بائیڈن نے 3,000 کی کمک بھیجنے کا فیصلہ کیا، پہلے 2,000 کی کمک بھیجنے کا فیصلہ کیا، پھر اس کے بعد 1,000 اور بڑھائے، اور پھر 3,000 سے 5,000 یہ کمک کر دی گئی. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ 2,500 افراد نکالنے تھے، فوجی جو تھے وہاں پر، اور ان کے چکر میں 5,000 افراد بھیجے جا رہے ہیں واپس. یا دال میں یہ کچھ کالا نظر آتا ہے، کہیں اور کا جو بجٹ ہے وہ کہیں اور لگایا جا رہا ہے، یا پھر پوری دنیا کی نظریں ٹرن کی جا رہی ہیں اور ساؤتھ ایشیا میں چائنا کی حکمت عملی، چائنا کی جو اکنامک کنڈیشن ہے اس کو روکنے کے لیے افغانستان کا ایشو اٹھایا گیا. اور اس ایشو کا جو بنیادی ملک تھا پاکستان، اس کو اعتماد میں نہیں لیا گیا اور ایک غلط اسٹریٹجی اپنائی گئی. اور اس غلط اسٹریٹجی کا امپیکٹ جو نکل رہا ہے، اس کے بعد دنیا ایک پاگل کتے کی مانند ہے، جو کہ یہ سوچنے سے قاصر ہے کہ طالبان کس طریقے سے اتنی جلدی پورے اضلاعوں پہ قابض ہو گئے. اور یہ بات ماننے کی نہیں ہے کہ افغان عوام جو ہے وہ طالبان کو سپورٹ نہیں کر رہی. افغان عوام طالبان کو سپورٹ کر رہی ہے، اور اشرف غنی کی جو موجودہ حکومت ہے ان سے کتنا بغض تھا، جس کی وجہ سے طالبان اتنے زیادہ ابھر کر آ رہے ہیں. اور ہم نے یہ بھی نہیں دیکھا کہیں پہ کہ بہت زیادہ واقعات ایسے رونما ہوں جس میں قتل و غارت گری ہو یا پھر جنگجو ہوں. عوام کو تو کوئی نقصان نہیں پہنچا، الٹا افغان فورسز بھی مل رہی ہے، اور جن کو نقصان پہنچا ہے وہ ہیں ڈرگ لارڈز. یہ ڈرگ لارڈز کی کہانی الگ ہے. اپنی نیکسٹ ویڈیو میں اس ڈرگ لارڈز کی ہم کہانی بتائیں گے. اب سے 3 ماہ قبل بھی ہم نے آپ کو اس بارے میں بتایا تھا کہ انڈیا، اشرف غنی اور اسرائیل ڈرگ لارڈز کے پیچھے ہیں. اور اس بات کو بہت سے لوگوں نے بہت ہی عجوبہ گردانا تھا، مگر آج اس بات کی حقیقت عیاں ہو چکی ہے کہ اشرف غنی کا آخر مقصد کیا ہے. اسلامی شرعی قوانین کے مخالف ہیں یہ، اور جب سے ایران نے بھی طالبان کی سپورٹ کی ہے تو پھر پوری دنیا کی نظریں طالبان کے اوپر کیوں لگی ہیں. دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز. نیکسٹ ویڈیو ضرور دیکھیے گا، اس کے حوالے سے ہم آپ کو تفصیل دیتے رہیں گے، اور بہت جلد آپ کو بتائیں گے کہ کابل پہ مکمل قبضہ طالبان کا ہوا یا نہیں ہوا.